पंजाब हुकूमत ओवर टैक्सिंग पर मेहरबान, खजाने के मुंह खोल दिए। मोटरवे M3 रजाना से M4 जंग रोड तक वन वे सड़क की तामीर के लिए 7 अरब 70 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी। सड़क की तामीर से ट्रैफिक के मसाइल हल और हादसात में कमी होगी। सड़कें बहाल, पंजाब खुशहाल, जंग में बिछेगा सड़कों का जाल। 46 करोड़ रुपए की लागत से 18,000 कच्चा पक्का रोड पर काम शुरू। 25 किलोमीटर तवील सड़क की तामीरों बहाली के लिए 2 करोड़ 70 लाख के फंड जारी। 49 करोड़ की लागत से 18,000 था फतेहपुर रोड पर काम जारी। 32 किलोमीटर तवील सड़क के लिए 3 करोड़ 10 लाख रुपए के फंड्स रिलीज। फैसलाबाद बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की किस्मत भी जाग उठी। तरक्याती स्कीमों के लिए 20 करोड़ के फंड्स मंजूर। फैसलाबाद में अराजी सहूलत मरकज की तामीर के लिए 6 करोड़ रुपए की मंजूरी। जड़ावाला में लैंड रिकॉर्ड सेंटर स्कीमों के लिए 13 करोड़ रुपए मंजूर। महकमा बिल्डिंग जून 2025 तक स्कीमों पर काम मुकम्मल करेगा। चिन्योट में तजावुजात के खिलाफ जंग रोड पर ऑपरेशन, तमाम शेड्स और रुकावटें हटा दी गईं। चीफ ऑफिसर बल्दिया ने ऑपरेशन का जायजा लिया। मिर्जा मुजफ्फर बेग बोले, तजावुजात खत्म करवाना हमारी अव्वलीन तरजीह है। जंग शहर में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन मुकम्मल। ताजिर दुकानों के बाहर 3.5 फीट तक तवील शेड लगा सकेंगे। इंतजामिया के साथ ताजिरों के मामला तय पा गए। तंग बाजारों में 2 से 2.5 फीट तक शेड्स लगाए जा सकेंगे। विफाकी हुकूमत के महंगाई में कमी और रिलीफ के दावे धरे के धरे रह गए। फैसलाबाद के बासी पेट भरकर खाना खाने के लिए सस्ते आटे को तरस गए, लेकिन 1.25 साल में यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे की सप्लाई ना पहुंच सकी। शहरी ओपन मार्केट से महंगा आटा खरीदने पर मजबूर। कहते हैं पेट भी भरना है, 1 साल हो गया यूटिलिटी स्टोर से सस्ता आटा नहीं मिला। जंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी, घी और कुकिंग ऑयल का काल पड़ गया। मार्केट में अशिया की कीमतों में इजाफा, यूटिलिटी स्टोर्स पर सप्लाई मुतासर। अशियाई खुरारोश की अदम दस्तयाबी पर यूटिलिटी स्टोर्स वीरान होने लगे। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा मिलता है ना घी और ऑयल, सारिफिन की शिकायत। रमजानुल मुबारक की आमद से कबल अवाम को महंगाई का तड़का। चीनी और दालों के बाद घी और कुकिंग ऑयल भी महंगा। फैसलाबाद में दर्जा अव्वल घी की कीमत में 5 रुपए इजाफा। थोक कीमत 595 से 600 रुपए किलो तक पहुंच गई। ऑयल की कीमत 570 से बढ़कर 575 रुपए लीटर हो गई। दर्जा दोइम घी 540 रुपए किलो तक जा पहुंचा। कीमतें बढ़ने पर रिटेल मालिकान का इजहार तशवीश। शहरी भी फट पड़े, कहते हैं रमजान सस्ते बाजार लगाना तो दूर, हुकूमत बढ़ती महंगाई को भी काबू नहीं कर पा रही। महंगाई ने आम आदमी के लिए एक वक्त का खाना भी मुश्किल बना दिया। आटा, दालें और घी महंगा होते ही होटल मालिकान ने भी खाना महंगा करने के लिए लंगोट कस लिए। वसीम ज़बीउल्लाह का कहना था, आटा महंगा लेकिन इंतजामिया ने रोटी की कीमत नहीं बढ़ाई। दालें भी महंगी हो गईं, पुरानी कीमतों पर खाना नहीं दे सकते। घर से मसाही के लिए निकलने वाले डॉक्टर सीटों से गायब। ओवर टैक्सिंग के सबसे बड़े अस्पताल की ओपीडी में मरीज रुल गए। बीमार खातून डॉक्टर्स के कमरों के बाहर जमीन पर बैठने पर मजबूर। हमारे हाल पर रहम किया जाए, हमसे क्या गलती हो गई जो हमें ये सजा दी जा रही। बीमार बुजुर्ग खातून की दुहाई। एमएस और डॉक्टर्स मीटिंग खेलते रहे। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा इमरान नजीर के साथ 8 क्लब रोड्स पर फैसलाबाद डिवीजन के पार्लियामेंट्रीज की मुलाकात। अहम सियासी अमूर समेत अवामी मसाइल और गवर्नेंस की सूरत हाल का जायजा लिया गया। ख्वाजा इमरान नजीर कहते हैं, सेहत के शोबे को जदीद खतूत पर इस्तेमाल किया जा रहा है। जंग की ज़िले अदलिया में 29,678 केसेस पर समात। जजेस की कमी शिद्दत इख्तियार कर गई। एडिशनल सेशन जज की 20 में से 11 जबकि सिविल जजेस की 42 में से 19 नशिस्तें खाली सीटों के बायस मौजूदा जजेस पर काम का दबाव बढ़ गया। अदालती अमूर मुतासिर, सालिन इंसाफ के लिए तवील इंतजार पर मजबूर। चिन्योट पुलिस ने बरामद होने वाला 7 करोड़ 31 लाख रुपए का माल मसरूका असल मालिकान के हवाले कर दिया। डीपीओ अब्दुल्ला अहमद की पुलिस लाइन्स में 2 माह की कार्रवाइयों पर मीडिया को ब्रीफिंग। कहा, पुलिस ने 17 डकैत गैंग वारदातों में मुलविस 50 मुलजिम पकड़े। कब्जे में 7 करोड़ 31 लाख रुपए से जायद मालियत का माल मसरूका बरामद। 44 तोले सोना, 92 मसरूका जानवर, 89 मोटरसाइकिल, बिजली मोटरें, ट्रैक्टर और रिक्शे भी बरामद किए। एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम की आड़ में जरूरत से ज्यादा कॉटन की दरामद। फैसलाबाद की मुकामी मार्केट शदीद मंदी से दो चार। एप्टमा ने एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम के गैर कानूनी इस्तेमाल को बेनकाब कर दिया।
یان کی قیمت میں کمی کی وجہ سے ضرورت سے زائد درآمد کو قرار دے دیا، 1 ماہ کے اعداد و شمار بھی جاری۔ کنگلے رئیس ہوشیار، کم آمدن ظاہر کر کے بڑی ٹرانزیکشنز کرنے والے بھی ایف بی آر کے ریڈار پر آ گئے۔ حکومتی ادارے نے چھپے رستموں کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا۔ اب بڑی ٹرانزیکشنز کو آمدن تصور کر کے اسی تناسب سے ٹیکس بھجوایا جائے گا۔ مستحق افراد کے رمضان ریلیف پیکج میں رجسٹریشن کے لیے خوشحالی سروے، شورکوٹ کے 21 سینٹرز میں اپلیکیشن سست، آنے والے شہری اذیت میں مبتلا 14 روز سے آ رہے ہیں، اندراج نہیں کیا جا رہا، خواتین کی دہائیاں۔ فیصل آباد میں ریونیو ڈپارٹمنٹ کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ تحصیلدار سٹی اور تحصیلدار صدر نے اپنی سیٹوں سے غائب رہنا معمول بنا لیا۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں سائلین کی مشکلات میں اضافہ ہونے لگا، شکایات کا اندراج اور پراپرٹی کا انتقال جیسے مسائل بڑھنے لگے۔ سٹی 41 نیوز کی نشاندہی پر سوئی ہوئی محکمہ صحت انتظامیہ جاگ اٹھی۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال جھنگ کی میڈیکل اینڈ کارڈیک ایمرجنسی کا کام دوبارہ شروع، ہسپتال انتظامیہ کی تعمیراتی کام 4 روز میں مکمل کرانے کی یقین دہانی۔ فیصل آباد ٹریفک پولیس کی نااہلی، مسافر بسیں قانون ٹائروں تلے روندنے لگیں، بسوں پر اوور لوڈنگ معمول بن گیا۔ لاری اڈا سے دیگر شہروں کو نکلنے والی بسوں کی چھتوں پر مسافروں کو بٹھایا جانے لگا، اوور لوڈنگ بسیں ون وے کی خلاف ورزی کرتے موت بانٹنے لگیں۔ مہنگائی نے عام آدمی کے لیے ایک وقت کا کھانا بھی مشکل بنا دیا۔ آٹا، دالیں اور گھی مہنگا ہوتے ہی ہوٹل مالکان نے بھی کھانا مہنگا کرنے کے لیے لنگوٹ کس لیے۔ وسیم ذبیح اللہ کا کہنا تھا، آٹا مہنگا لیکن انتظامیہ نے روٹی کی قیمت نہیں بڑھائی، دالیں بھی مہنگی ہو گئیں، پرانی قیمتوں پر کھانا نہیں دے سکتے۔ گھر سے مساحی کے لیے نکلنے والے ڈاکٹر سیٹوں سے غائب۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے سب سے بڑے ہسپتال کی او پی ڈی میں مریض رل گئے، بیمار خواتین ڈاکٹرز کے کمروں کے باہر زمین پر بیٹھنے پر مجبور۔ ہمارے حال پر رحم کیا جائے، ہم سے کیا غلطی ہو گئی جو ہمیں یہ سزا دی جا رہی، بیمار بزرگ خاتون کی دہائی۔ ایم ایس اور ڈاکٹرز میٹنگ کھلتے رہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں جشن بہاراں کا میلہ سجنے کو تیار، 14 فروری سے ہونے والے میلے کے لیے رنگا رنگ پروگرام تشکیل، کیٹل شو، گھڑ دوڑ اور کبڈی مقابلے ہوں گے، گھوڑا ڈانس، فینسی برڈ شو، بیل گاڑی کی دوڑ کے مقابلے بھی میلے کا حصہ، قوالی نائٹ، آتش بازی، ہاکی اور فٹ بال میچ کے ٹورنامنٹ بھی شیڈیول۔ بہار کی آمد، نرسریز میں لال، گلابی، نارنجی اور زرد پھول رنگ بکھیرنے لگے۔ فیصل آباد کی نرسریز میں منفرد رنگوں کے پھول شہریوں کی توجہ کا مرکز، شہری گھروں کا آنگن خوشبو سے معطر کرنے کے لیے پھولوں کی خریداری کرنے لگے۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں ٹریفک پولیس کے تعاون سے آگاہی واک، طلبہ کو ہیلمٹ کے استعمال، لائن اور لین کی پابندی سمیت دیگر قوانین پر عمل درآمد کی تلقین، طلبہ اور یونیورسٹی ملازمین میں ہیلمٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج جھنگ میں کل پاکستان بین الاقوامی تقریبات کا تیسرا روز، پہلی نشست میں عارفانہ کلام کا سیشن، سابق پرنسپل کالج ملا خان حیدری اور سابق چیئرمین شعبہ اردو عمر حیات سیال کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ دوسری نشست میں طلبہ و طالبات کے درمیان پنجابی ٹاکرا کے